अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, इंसान की जान जानवर के दिल से भी बचाना मुमकिन हो चुका है। दिल की तब्दीली के लिए अब किसी इंसान के दिल की ज़रूरत जो है वो ख़त्म हो चुकी है। अमेरिका में पाकिस्तानी डॉक्टर मोहम्मद मंसूर मोहिउद्दीन ने मेडिकल साइंस की दुनिया में शानदार कारनामा सर अंजाम देते हुए एक मरीज़ में कामयाबी से सुअर का दिल लगा दिया है, क्योंकि अमेरिकी हुकाम की जानिब से सुअर के दिल की इंसानी सीने में पेवंदकारी को नाकाम करार दे चुका था। आपको बताएं कि अमेरिकी यूनिवर्सिटी ऑफ मैरीलैंड मेडिकल स्कूल के मुताबिक अमेरिका से ताल्लुक़ रखने वाले 57 साला डेविड दुनिया के पहले इंसान बन चुके हैं जिनमें जीनियाती तौर पर तब्दील शुदा सुअर यानी पिग का दिल लगाया गया है। डेविड की सर्जरी के लिए अमेरिकी मेडिकल रेगुलेटर से ये कहते हुए खुसूसी इजाज़त दी गई थी कि अगर ये हार्ट ट्रांसप्लांट न किया गया तो मरीज़ की मौत वाक़ई हो सकती है। मरीज़ को खराबी सेहत को मद्देनज़र रखते हुए उनकी ट्रांसप्लांट के लिए गैर मौजू करार दिया गया था। बाल्टीमोर के अस्पताल में 7 घंटे तवील ऑपरेशन के जरिए 57 साल अमेरिकी शहरी डेविड के सीने में जीनियाती तौर पर तब्दील किया गया सुअर का दिल पेवंद किया गया है। मरीज ने अपने ऑपरेशन से पहले गुफ्तगू की और कहा कि उन्हें पता है कि ये अंधेरे में तीर चलाने के मुतरादिफ है, लेकिन क्या करें कि उनके लिए ये आखिरी चॉइस है, या तो वो मौत को कबूल करें या फिर ट्रांसप्लांट कराएं। तो उन्होंने ये सोचा कि क्यों ना एक चांस लिया जाए, क्योंकि और तो कोई ऑप्शन है नहीं। अच्छा नाज़रीन, मेडिकल साइंस की जो दुनिया है उसमें ये अजीम कारनामा सर अंजाम देने वाले जो डॉक्टर मंसूर मोहिउद्दीन हैं, उनका ताल्लुक जैसे मैंने पहले आपको बताया पाकिस्तान से है, कराची शहर से है, और वो डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज से ग्रेजुएट हैं। इस वक्त हमारे लिए अच्छी बात यह है, आपके लिए भी, कि वो हमें वीडियो लिंक के ज़रिए अमेरिका से ज्वाइन कर चुके हैं। उनसे जानते हैं कि उन्हें ये कारनामा सर अंजाम देते हुए कैसा लगा, कितनी डिफ़िकल्टी सामने आई, और अब जब वो ये कर चुके हैं तो कैसा फील कर रहे हैं। पहले उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर मोहम्मद मंसूर मोहिउद्दीन साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया पहले तो आपके वक्त के लिए, और फिर बहुत बहुत मुबारकबाद आपको मेरी जानिब से, मेरी पूरी टीम की जानिब से, पूरे पाकिस्तान की जानिब से। आप जैसे लोग हैं जो मुल्क से बाहर पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं, और फिर आपका ख़ास तौर पर इसलिए हम शुक्रिया भी अदा करना चाहते हैं क्योंकि आपने किसी और मैदान में नहीं बल्कि मेडिकल के मैदान में इतना बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। आपने एक जान बचाई है, और जिस तरह से हमारा मज़हब खुद कहता है कि जिसने एक इंसान की जान बचाई उसने गोया पूरी इंसानियत की जान बचाई। तो पहले तो मैं ये पूछना चाहूँगी आपसे, यकीनन आपको अच्छा लग रहा होगा ये सारा करके, लेकिन जो अभी लोगों के पैगामात आपके लिए आ रहे हैं, जिस तरह पे पूरी दुनिया की वेबसाइट्स पे, अखबारात में, मीडिया में आपका चर्चा हो रहा है, आपका नाम हो रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं आप? यकीनी बात है, मेरा सर इसलिए भी बुलंद हो चुका है फ़ख्र से, क्योंकि इस सारे मामले में पाकिस्तान का नाम आ रहा है और मेरे डाउ मेडिकल कॉलेज का नाम आ रहा है। मैं इस बात पे बहुत खुश हूँ कि इस एटलीस्ट के पाकिस्तान से जो है एक अच्छी खबर, जो है पाकिस्तान के तवज्जुह से बहुत अच्छी खबर जो है दुनिया में गर्दिश कर रही है, जिसका जिसका मुझे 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 सबसे ज़्यादा खुशी है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, अब इस सर्जरी के हवाले से बात कर लेते हैं जो आपने की और बड़ी कामयाबी से की। क्या अब इस खबर के बाद हम ये समझें कि दुनिया में किसी भी शख्स को, किसी भी इंसान को जब हार्ट ट्रांसप्लांट की ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए किसी दूसरे इंसान के दिल की ज़रूरत नहीं है? अब ये ट्रांसप्लांट जो है ये बहुत जल्द आम हो जाएगा, हर किसी की पहुंच में होगा, ऐसा है? ऐसा बिल्कुल जिस तरह आप कह रही हैं उस तरह तो नहीं है, क्योंकि इंसान का दिल अभी भी जो है पहली पहली चॉइस होगा हमारा। हमारी वजह जो दूसरा दिल लगाने की है वो ये है कि क्योंकि जो इंसान का दिल इतनी मिकदार में मौजूद नहीं है कि हम हर उस आदमी को जिसको इसकी ज़रूरत है दे सकें। तो दुनिया में और मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए गए हैं कि आर्टिफिशियल हार्ट बनाएं, या असिस्ट डिवाइसेस हैं जो कि आपके हार्ट को चलाती रहती हैं, लेकिन वो भी इतना नाकाफ़ी हैं और उनके साथ भी अपने प्रॉब्लम हैं। तो हमने ये तरीका इसलिए काफ़ी अरसे से कोशिश कर रहे हैं इस तरीके की, ताकि जैसा आप कह रहे हैं कि ऐसा कोई आदमी ना रहे कि जिसको ये सहूलत मैसर ना हो कि उसको जिस वक़्त ज़रूरत पड़े तो एक हार्ट मिल सके। मगर इंसान का हार्ट हमेशा उसको तरजीह दी जाएगी, और ये अल्टरनेट तरीके हैं वो उसके बाद आएँगे। अच्छा ठीक है, थोड़ा सा अब इस सर्जरी के हवाले से बात कर लेते हैं। इससे पहले कितनी बार ये सारी चीज़ें ट्राई की गई कि एक पिग का जो दिल है वो लगाया जा सके?
कितनी बार नाकामी हुई और आपको कितने परसेंट लगा जब आप ये करने जा रहे थे कि ठीक है जी इतने परसेंट चांसेस हैं, क्योंकि आपकी पेशेंट से भी बात हुई थी, पेशेंट के क्या तासुरात थे और ख़ुद आपके अपने क्या तासुरात थे, कितना परसेंट आपको लग रहा था कि ठीक है ये कामयाब होने वाला है? देखिए, रिसर्च का सबसे बड़ा उसूल ये है कि वो स्टेप वाइज आगे बढ़ती है। हाँ, तो जो जिस वजह से हमें यहाँ की रेगुलेटरी एजेंसी जिसका नाम हाँ, एफडीए है उसने इजाज़त दी, उसकी वजह ये थी कि जो हमने पिछले 30 साल में जो कुछ सीखा है, ना सिर्फ मेरे लैबोरेटरी में बल्कि इस फील्ड में उस चीज़ के बेसिस पे हमारे पास इतना डेटा अब जमा हो गया है और खुसूसन हमारी लैब में जब हमने एक सूअर का दिल जो आप कह रही हैं, उसका दिल एक बैबून में लगाया और उसको हम 3 साल तक ज़िंदा रख सके। उस वजह से जो है हमें इतनी तक़वियत मिली कि हम ये सोच सकें कि हम इस काबिल हो गए हैं कि हम इंसान में दिल लगा सकें। तो उसी बेसिस पे जो है वो इस रेगुलेटरी एजेंसी ने हमें उसकी इजाज़त दी। अब जो पेशेंट है वो इस कंडीशन में था कि उसके पास कोई और चारा नहीं था सिवाय इसके। वो रिफ्यूज़ कर सकता था बेशक और कह सकता था कि नहीं मुझे नहीं चाहिए ये दिल, मुझे मरने दीजिए। लेकिन उसकी बड़ाई है कि उसने ना सिर्फ़ अपने लिए बस बल्कि साइंस के लिए इस काम करने को तरजीह दी। और हमें बहुत सबसे ज़्यादा शुक्रिया उस पेशेंट का अदा करना चाहिए जिसने ये दरवाज़ा खोला है इस साइंस के तरीके को आगे बढ़ाने के लिए। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये दिल बिल्कुल उसी तरह से काम कर रहा है या कहीं न कहीं कुछ न कुछ ऐसी चीज़ें तकनीक आपको कोई और साथ में इस्तेमाल करना पड़ रही है? कोई छोटी बैटरी, कोई मशीन, कोई ऐसी चीज़ इस शख़्स के अंदर रखी गई है? या सिर्फ़ एक हार्ट जो है उसके अंदर जीनियाती तब्दीलियाँ करके एक पिग के हार्ट के अंदर वो लगा दिया गया है और वो बिल्कुल अब ये शख़्स जो है थोड़े अरसे बाद नॉर्मल ज़िंदगी गुज़ारेगा, या इसके साथ नहीं कुछ और चीज़ों की ज़रूरत है? मेडिसिन के अलावा मैं पूछ रही हूँ। जी, नहीं मेडिसिन की ही ज़रूरत होगी उसको लेकिन देखें जब तक ये जिस जिस वक़्त हमने इस पेशेंट को हार्ट दिया है, उस वक़्त उसकी बहुत बुरी हालत थी। उसके हाँ, मुख्तलिफ़ जो बॉडी की जो कंडीशन थी वो बहुत यू नो एक तकरीबन वो 2 महीने से बिस्तर पर था और उसको कोई मूवमेंट नहीं थी, जो उसके मसल्स थे वो सब हुँ, बहुत ढीले पड़ गए थे। तो सही। ऐसे और जो इसका हार्ट का फंक्शन था वो एक मशीन के ज़रिए चल रहा था क्योंकि उसका हार्ट इस हुँ, काबिल नहीं था कि वो अब उसकी लाइफ़ को सस्टेन कर सके। तो हमने जब ये हार्ट उसको दिया है और उसके बाद आहिस्ता से 2 दिन के बाद वो जो मशीन जो उसके हार्ट को सपोर्ट कर रही थी, वो भी अब हटा ली है। तो अब जो है उसकी बॉडी को इंजन तो नया मिल गया है, लेकिन जो बॉडी जो है वो तो पुरानी है और वो उस बॉडी को एक वक़्त लगेगा कि इस नए इंजन के साथ उसी तरीके से काम करने के लिए। एडजस्ट करने तो में टाइम लगेगा। एडजस्ट एडजस्ट करने में टाइम लगेगा। लेकिन मैं आपको बताते चलूँ कि आज सुबह मेरी अभी थोड़ी देर पहले ही उससे बात हुई और उसने मुझे थैंक यू कहा। तो द प्रोग्रेस माशाअल्लाह से काफ़ी अच्छी है। अच्छा, प्रोग्रेस अच्छी है। चलें, ये तो बड़ी एक ग्रेट न्यूज़ है कि चलें जो चीज़ की गई, जो तजुर्बा पहले कामयाब हुआ, अब उसके रिज़ल्ट भी बड़े अच्छे आपको मिलना शुरू हो गए हैं और थैंक्स भी बोला गया आपको पेशेंट ही की जानिब से। अच्छा, यहाँ इस वक़्त इस प्रोग्राम के ज़रिए बहुत सारे लोग आपको सुन रहे हैं डॉक्टर साहब। बहुत सारे घरों में, बहुत सारी फैमिलीज़ में ऐसे मरीज़ मौजूद होते हैं जिन्हें हार्ट ट्रांसप्लांट का सजेस्ट किया जाता है डॉक्टर की जानिब से। खर्चा बहुत ज़्यादा आता है और उसी तरह से जैसे आपने कहा कि दिल उस तरह से इंसानी अवेलेबल नहीं होता है कि उसको ट्रांसप्लांट किया जा सके। बहुत सारे और भी मसले मसाइल हैं इसमें। ये जो सारी चीज़ आपने की है, ये जो कामयाब तजुर्बा आपने किया है, जिस तरह से एक शख्स को नई ज़िंदगी मिली है, उसके बाद यहाँ बैठे लोग क्या सोचें, ये चीज़ें हमारी जैसे कंट्रीज़ में कब तक आ जाएँगी? अमेरिका में तो चले ये हो गया, ये आम तौर पर कब होने लग जाएगा? इसके ऊपर ख़र्चा कितना आता है? पॉसिबल है कि ये आम लोगों की पहुँच तक हो पाए, ये सारी चीज़ कुछ आइंदा आने वाले सालों में ही सही डॉक्टर साहब? आई मीन सिर्फ यही जो हमने किया है जीनो ट्रांसप्लांटेशन उसको अगर आप अलग कर दें तो जो ट्रांसप्लांट बजाते खुद है वो एक बहुत ही महंगा नुस्खा है हाँ, और उसकी लागत चाहे आप कोई भी ऑर्गन का करें वो काफ़ी महंगा होता है। उसके मुकाबले में हाँ। हमारे
ملک میں ادیب رضوی اور جیسے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کڈنی ٹرانسپلانٹ کر رہے ہیں، تو اس کا اندازہ آپ کو ہوگا کہ یہ کافی مہنگا طریقہ ہے. لیکن جو جینو ٹرانسپلانٹیشن ہے، اور اگر کسی جانور کا آپ کوئی آرگن لگا رہے ہیں، تو اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جب آپ کو ضرورت ہوگی وہ چیز موجود ہوگی، اور اوور پیریڈ آف ٹائم جو ہے وہ جب کمپٹیشن بڑھے گا، ایک سے زیادہ کمپنیز یہ بنانا شروع کریں گی، اور ایک آپ کے پاس فراوانی سے یہ ہوگا، تو اس کی قیمت بھی نیچے ہو جائے گی. لیکن جو قیمت جو آپ کی ٹرانسپلانٹ کرنے کی ہے، چاہے آپ اینیمل سے ہارٹ لگائیں یا انسان کا ہارٹ لگائیں، اس کی کاسٹ میں اتنا زیادہ چینج نہیں آئے گا. تو پاکستان میں ابھی تھوڑا عرصہ لگے گا، کیونکہ ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن بھی مجھے نہیں معلوم کہ کتنا فریکوینٹلی ہوتا ہے پاکستان میں، اور ہوتا بھی ہے کہ نہیں ہوتا ہے. تو لیکن جو لوگ پاکستان سے اس قابل ہوں گے کہ وہ کسی اور ویسٹرن کنٹری میں جا کر یہ چیز کروا سکیں، تو ان کے لیے یہ سہولت پہلے میسر ہو جائے گی. اچھا ڈاکٹر صاحب، کچھ اور جانوروں کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی تھی، پہلے تجربات کیے گئے ہیں. ابھی چلیں ایک پگ کا دل جو ہے وہ لگایا گیا ہے، لیکن کچھ اور چیزیں بھی پروسیس میں ہیں. آپ لوگ کچھ اور ایسے تجربات بھی کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی اور جانور کو لے کر بھی؟ کوئی اور جانور کو نہیں، کیونکہ سب سے پہلے جو ٹرائی کی گئی تھی وہ تھی بندر کا دل لگانے کے لیے، اور وہ لگایا بھی گیا. اور ایک بہت مشہور واقعہ بہت عرصے پہلے، وہ بیبی فے ایک بچے کے دل میں کو لگایا گیا تھا، چمپینزی کا ہارٹ، جو کہ زیادہ عرصہ نہیں چلا. لیکن جو بھی وہ کوششیں کی گئی تھیں وہ بغیر کسی ریسرچ کے اور اس وقت کی ضرورت کے حساب سے کی گئی تھیں. اب جو ہے جو امیونو سپریشن ہے، جو کہ وہ جس کو ہم نے بھی اپنے لیب میں نئے طریقے سے کیا ہے، وہ بھی بہتر ہے. اور جو جانور ہیں، جو دوسرے جانور تھے، وہ اتنا زیادہ آپ کو سروائیول نہیں دے رہے تھے. اس کے علاوہ جیسا کہ بندر ہے، آپ کو پتا ہے کہ اس سے ڈیزیز ٹرانسمیشن کا بہت بڑا خطرہ ہو گیا تھا، کیونکہ اگر آپ کو یاد ہو کہ HIV جو ہے وہ بندر سے بھی ٹرانسپلانٹ ہوتی تھی. تو یہ خطرات بھی تھے. ہمارے لیے تو بہت زیادہ مسئلے ہیں، لیکن اور دنیا میں تو یہ سب سے زیادہ کنزیوم کیا جاتا ہے. تو اس لیے اس کا جو آپ نے جو بتایا ہے جینیٹک ماڈیفیکیشن ہم نے کی ہے، وہ کرنا بہت آسان تھا، کیونکہ ہم کو اس کی پوری جین کی کمپلیٹ آگاہی تھی، اور ہم کو پتا تھا کہ وہاں کون سی جین جو ہے ہمیں وہ چینج کرنی ہے، اور کون سی انسانی جین جو ہم کو اس کے اندر ڈالنی ہے. اس کے علاوہ جو پگ تھا وہ اتنی تیزی سے گرو کرتا ہے کہ ودن کچھ مہینے اس کا سائز آرگن کا سائز اتنا بڑا ہو جاتا ہے کہ وہ انسان کے لیے قابل ہو جاتا ہے. اگر کوئی آپ اور ایسا جانور دیکھیں تو وہ اتنی تیزی سے بڑا نہیں ہوتا، آپ کو سالوں لگیں گے اگر کہ کچھ کرنے کے لیے، اس کے آرگن کو استعمال کرنے کے لیے. تو کئی وجوہات ہیں، اور ایتھیکل ریزن سب سے بڑا تھا، کیونکہ پاکستان میں تو نہیں، لیکن یہاں پہ تو ہر آدمی جو ہے یہ اس کا استعمال کرتا ہے اپنے غذا میں. تو ان کے لیے ہم نے سوچا تھا کہ اتنی بڑی بات نہیں ہوگی اگر کہ اس کو کسی اور مقصد کے لیے بھی استعمال کریں. ٹھیک ہے. اچھا، کچھ اور پیشنٹس بھی کیو میں ہیں؟ آنے والے دنوں میں ہم امریکہ کے اندر اسی ہاسپٹل میں، اسی سینٹر میں دیکھ رہے ہوں گے. آپ ہی کوئی ایسی اور سرجریز کر رہے ہیں؟ اسی طرح سے پگ کا دل جو ہے کچھ انسانوں کو اور لگایا جا رہا ہے، ایسی چیزیں ہیں پروسیس میں؟ دیکھیں، جو ہمیں اجازت ملی یہ کرنے کی، وہ صرف ایک کرنے کی، ایک پیشنٹ کو سرجری کرنے کی اجازت ملی. ہمیں ابھی اجازت نہیں ہے کہ دوسرا کوئی پیشنٹ ہم کر سکیں. اگر ہم اجازت لیں دوسرے پیشنٹ کی، تو جو سارا پروسیس ہم نے اس پیشنٹ کے لیے کیا ہے وہی ہمیں کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ مگر ہم ایک دوسرا ٹریک بھی استعمال کر رہے ہیں، جس میں مزید
पिग टू बैबून ट्रांसप्लांट करके हम इनफ डेटा जमा कर रहे हैं, जिसकी वजह से हमें क्लिनिकल ट्रायल की इजाज़त मिलेगी, जिसमें आप बहुत सारे लोगों को इनरोल कर सकते हैं और उसके बाद उसमें आप जो है बहुत सारे लोगों को ये दिल लगा सकते हैं। ठीक है, मैं आखिरी सवाल आपसे ये पूछना चाह रही थी कि वहाँ जो महकमा सेहत है वो इसको किस तरह से देख रहा है, लेकिन आप कह रहे हैं कि आप डेटा इकट्ठा कर रहे हैं, आपकी कोशिश है कि वो सारी चीज़ें वहाँ पहुँचें ताकि मज़ीद जो इस तरह की सर्जरीज़ हैं उनकी इजाज़त मिल सके। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद मंसूर मोहिउद्दीन साहब, आप प्रोफेसर हैं, सर्जन हैं, अमेरिका से वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद थे और बड़ी हमारी खुशनसीबी कि आप जैसे लोग पाकिस्तान का नाम बाहर रोशन करते हैं और इस तरह से रोशन करते हैं कि पूरी दुनिया में इस वक्त आपके नाम का डंका में सुनाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है। बहरहाल बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे जी। डॉक्टर मोहम्मद मंसूर मोहिउद्दीन साहब, जिन्होंने एक इंसान के अंदर एक पिग का दिल लगाया है, एक सूअर का दिल जो है एक इंसान के अंदर लगाया गया है, वो इंसान जो है वो बिल्कुल सेहतमंद हो चुका है, उससे खुद डॉक्टर को थैंक्स भी बोला है। और ये वो मरीज़ है, ये वो पेशेंट है जिसको डॉक्टर्स ने कह दिया था कि अगर इसका हार्ट ट्रांसप्लांट नहीं होता है तो इसकी डेथ हो जाएगी कुछ दिन में, कुछ घंटे में, किसी भी वक्त, और उसके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था। तो फिर अमेरिका में ये ट्रायल जो है, एक तजुर्बा जो है, इसकी इजाज़त मिली थी और तजुर्बा कामयाब रहा, और ये कामयाबी का सहरा जो है डॉक्टर मोहम्मद मंसूर मोहिउद्दीन को जाता है, जो भी हमारे साथ मौजूद थे, हमसे बात कर रहे थे। पाकिस्तान में भी वो कह रहे थे कि ये जो चीज़ है, ये जो ऑपरेशन है, ये आ सकता है। अभी तो खैर बहुत महंगा है, हार्ट कहीं पर भी ट्रांसप्लांट हो रहा हो उसका ख़र्चा तो खैर वैसे ही बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन देखते हैं कि जी कब तक ये पाकिस्तान में चीज़ आती है और फिर आगे किस तरह से ये चलती है। बहरहाल प्रोग्राम में अभी हमें एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद जब आपसे मिलेंगे तो हम बात कर रहे होंगे जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर। हमारे साथ रहिएगा। खेलों की दुनिया अब आप देखेंगे एक नए अंदाज में। चाहे बात हो क्रिकेट के बढ़ते जुनून की या फुटबॉल की दुनिया के जोश की, हम लाए हैं आपके लिए सब, तबसरों से लेकर खेल के उभरते हुए सितारों, खेलों में खवातीन के जमते हुए कदम, NBA, मोटर स्पोर्ट्स और दीगर खेलों पर गुफ्तगू, हार और जीत का हर जाविया। हम लेके आए हैं आपके लिए। देखते रहिए स्पोर्ट्स 360 सिर्फ PTV न्यूज़ पर। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में अभी हम बात करेंगे अफगानिस्तान की। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से रवां साल $5 अरब की ज़रूरत पर जोर दिया गया है, जिसका वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी खैर मकदम किया है। पाकिस्तान की काविशों के नतीजे में अमेरिका ने अफगानिस्तान को रवां साल $308 मिलियन इंसानी इमदाद देने का ऐलान कर दिया है। वाशिंगटन की जानिब से अफगानिस्तान को दी जाने वाली इमदादी रकम अशियाए खुरोनोश, सेहत और दीगर ज़रूरियात मुहैया करने के लिए इस्तेमाल होगी। अफगानिस्तान किन मुश्किलात का शिकार है, किस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, पहले ये सारी चीज़ें एक रिपोर्ट के अंदर देख लेते हैं, फिर गेस्ट हमारे साथ मौजूद होंगे, इसी टॉपिक पर बात करेंगे उनसे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से अफ़गानिस्तान की मदद के लिए की गई अपील का खैर मकदम किया है। अपनी ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि OIC के वज़राए ख़ारजा के इजलास में अफ़गानिस्तान के लिए इमदाद का वादा किया गया था और मैंने आलमी बरादरी से अफ़गानिस्तान में इंसानी बहरान से बचने के लिए मदद की अपील की थी। अफ़गान अवाम को गुज़िश्ता 40 साल से खाना जंगी का सामना रहा है। वज़ीर आज़म ने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से अफ़गानिस्तान के लिए इमदाद की अपील का खैर मकदम करता हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा ने मंगल के रोज अतिया दहिंदगान से रवां साल के दौरान अफगानिस्तान के लिए इंसानी इमदाद की शक्ल में $5 अरब मुहैया करने की अपील की थी, ताकि 40 साल की मुश्किलात का सामना करने वाले इस मुल्क का मुस्तकबिल महफूज किया जा सके। अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार भी किया कि अगर आलमी कुव्वतों ने माली इमदाद न की तो अफगानिस्तान में लोग भूखो इफलास का शिकार होकर जिंदगी की बाजी हार जाएंगे। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अफगानिस्तान में तकरीबन 2 करोड़ 30 लाख अफराद को ग़िज़ाई किल्लत का सामना है
है जो अफगानिस्तान की 55% आबादी है। तकरीबन 90 लाख अफराद को शदीद भूख का सामना है। यूएन की अपील के बाद अमेरिका ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अफगानिस्तान को मजीद 30 करोड़ 80 लाख डॉलर की इमदाद फराहम करने का ऐलान किया है। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक नई इमदाद खुद मुख्तार फलाही तंजीमों के जरिए अफगान अवाम तक पहुँचाई जाएगी। इमदाद के जरिए रिहाइश, सेहत, सर्दी से बचाव, खुराक और दीगर बुनियादी जरूरियात का सामान मुहैया किया जाएगा। इस ऐलान के बाद अक्टूबर से अफगानिस्तान को दी जाने वाली मजमूई अमरीकी इमदाद 78 करोड़ 20 लाख डॉलर हो जाएगी। अफगानिस्तान में कोरोना वबा के खात्मे के लिए भी अमरीका ने वैक्सीन की 10 लाख इजाफी खुराकें भी फराहम करने का ऐलान किया है। बिल्कुल जी, इसी पे बात कर लेते हैं। हसन खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर हैं अफगान उमूर के, वीडियो लिंक पे हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हसन खान साहब। वालेकुम अस्सलाम। हसन साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हसन साहब, 2 करोड़ 30 लाख अफराद अफगानिस्तान के अंदर, 55% आबादी जिसे फौरी तौर पर इमदाद की ज़रूरत है, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये पाकिस्तान ने इसके लिए बहुत सारी एफ़र्ट की है, बहुत सारी आवाज़ उठाई है। अब जो ऐलान किया गया है अमेरिका की जानिब से 308 मिलियन डॉलर्स इंसानी इमदाद का, जिस तरह से ये इमदाद देने की बात की जा रही है कि जी इसमें दवाइयाँ भी होंगी, इसमें ज़रूरत का और सामान भी होगा, खुरोनोश के अशिया भी शामिल होंगी, आपको लगता है कि तरीक़ाकार सही है, या आपको लगता है कि नई रकम फराहम की जानी चाहिए वहाँ की गवर्नमेंट को, वो देखे कि कहाँ किस सेक्टर में कितने पैसे की ज़रूरत है? जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, वैसे जब से तालिबान की हुकूमत आई है, अगस्त में स्पेशली जब आई, तो पूरी दुनिया ये समझ रही थी और पाकिस्तान बार बार पूरी दुनिया को ये बावर कराने की कोशिश भी कर रहा था कि इस वक्त हमें अफगानों को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। और वहाँ पे एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया जो है वो जन्म ले रहा है। वाहिद पाकिस्तान ही था, क्योंकि तालिबान के साथ तो किसी भी मुल्क ने वो कोई कांटेक्ट भी नहीं था और ना कांटेक्ट रखने की कोशिश कर रहे थे। तो पाकिस्तान ने कोशिश की और मेरे ख्याल में दुनिया को इस सिलसिले में काफी सेंसिटाइज भी किया, क्योंकि इससे पहले अमेरिका और जो यूरोपियन ममालिक है उनका रवैया तालिबान की तरफ अचानक बदल गया। इससे पहले तो वो तकरीबन 2 साल अमेरिका जो है तालिबान के साथ पीस टॉक्स में एंगेज था और उनको वंडरफुल बॉयज कहा करते थे। लेकिन जब 15 अगस्त को तालिबान काबुल में एंटर हुए तो अचानक उनका रवैया भी मतलब है कि 180 डिग्री पे जो है वो चेंज हो गया और तालिबान के साथ हर किस्म के कांटेक्ट, न सिर्फ तालिबान के साथ बल्कि पूरे अफगानिस्तान के साथ, और वहाँ पे 40 मिलियन लोग जो थे उनको टोटली वो मतलब है कि नेचर के रहम करम पर छोड़ दिया गया। अभी डेफिनेटली ये जो इमदाद आ रही है ये अच्छी बात है और होनी भी चाहिए। लेकिन देखिए, अगर अफगानिस्तान में हुकूमत जैसी भी है, लेकिन एक हुकूमत है और वहाँ पे एक निज़ाम होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसके तहत जो है बाकी जो इदारे हैं इंटरनेशनल जो ह्यूमैनिटेरियन इदारे हैं उनके ज़रिए फिर लोगों तक पहुँचते हैं। देखिए, अगर एक जगह पे पुलिस नहीं है, सिक्योरिटी फोर्सेस नहीं है, हॉस्पिटल्स है, डॉक्टर्स नहीं है, स्कूल है, टीचर्स नहीं है, अभी आप अगर पैसे देने भी है तो टीचर को देने, अगर टीचर नहीं है तो स्कूल किस तरह आप चलाएंगे? तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त अफगानों को डेफिनेटली अफगानिस्तान को पैसों की जरूरत है। वो मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, उसमें कहता है कि लिक्विडिटी जो है, मतलब है कि लिक्विड मनी जो है वो इस वक्त अफगानिस्तान में एक ह्यूमन क्राइसिस में उसको इंक्लूड किया जा रहा है। तो बेहतर होगा कि वहाँ की जो एडमिनिस्ट्रेशन है अच्छी है, बुरी है, आपको पसंद है या नापसंद है, मैं समझता हूँ कि जितने भी इमदाद दी जा रही है, क्योंकि आप देखते हैं कि बाहर से जो लोग आते हैं या बाहर से जो इमदाद आती है वो ज्यादातर फोकस करती है बड़े शहरों में। तो अगर आप हुकूमत को दे देते हैं, वहाँ की इंतजामिया को दे देते हैं, तो इंतजामिया के लिए शहरों के साथ साथ जो रूरल एरियाज है, बिल्कुल, ये जहाँ ज़्यादा ज़रूरत है दे नो बेटर, क्योंकि वो वहाँ पर मौजूद हैं कि कहाँ किस सेक्टर में ज़्यादा ज़रूरत है। बिल्कुल हसन खान साहब, मैं आपसे ये पूछना चाही थी। अच्छा, दूसरी चीज़ हसन खान साहब आपके इसी जवाब से जुड़ी है। चीन ने भी अमेरिका पर ये जोर दिया है कि वो जो अपने बैंकों में मुंजमद अफगानिस्तान के अपने $9.5 अरब से ज़्यादा की रकम है वो जारी कर दे।
اور ساتھ ہی یہ کہ امریکہ افغانستان پر عائد یہ جو یک طرفہ پابندیاں ان کو بھی خاتمہ کرے، کیونکہ پابندیوں کے نتیجے میں افغانستان میں معاشی صورتحال مزید خراب ہوتی چلی جا رہی ہے، یہی ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ چین کا یہ جو بیان ہے یہ امریکہ پر منجمد اثاثے بحال کرنے میں کوئی معاون ثابت ہوگا؟ کیونکہ چائنا کے اور امریکہ کے تو ویسے اپنے تعلقات ہی ٹھیک نہیں ہیں، تو پھر چائنا کی جانب سے یہ بیان کوئی اہمیت رکھتا ہے، کچھ ہوگا؟ دیکھیں میرے خیال میں جہاں سے بھی ہو امریکہ پہ ایک مورل جو پریشر ہے وہ بڑھنی چاہیے۔ The reason is کہ افغانستان میں گزشتہ 20 سال سے جو لڑائی رہی وہ امریکہ نے لیڈ کیا، اس کو جو ڈسٹرکشن تھی اس کا کاز بھی امریکہ رہا ہے۔ امریکہ نے اپنی جن کی جو موسٹ سوفسٹیکیٹڈ جو کلنگ مشینری ہے اس کا استعمال بھی افغانستان میں کیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں طالبان کی حکومت کو ہٹانے میں بھی وہ انسٹرومنٹل تھے اور طالبان کو واپس لانے میں بھی امریکہ کا اتنا ہی کردار ہے جتنا ان کو ہٹانے میں تھا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 9.5 بلین ڈالر ہیں یہ کسی کی نہیں ہے، یہ طالبان کی بھی نہیں ہے، یہ افغانوں کی ہے، یہ افغانستان کی ہے۔ اس وقت بجائے اس کے کہ آپ طالبان سے جو ریونج لینا چاہ رہے ہیں یا ان سے جو بدلہ اپنی ہزیمت کا، اپنی شکست کا بدلہ اگر آپ طالبان کے بجائے افغان عوام سے لینا چاہ رہے ہیں، میرے خیال میں یہ بہت زیادتی ہوگی۔ اس وقت افغانستان کو پیسوں کی ضرورت ہے، اس وقت افغانستان کو وہاں کی جو مشینری ہے، حکومتی مشینری ہے، اس کو چلانے کی ضرورت ہے۔ ابھی امریکہ اگر اس وقت جو ہے ایک کہتے ہیں ہیپوکریٹک بیس جو ہے ان کا رویہ ہے کہ وہ کہتے ہیں رول بیس نظام، تو میں سمجھتا ہوں افغانستان کو آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے۔ امریکہ کو اس وقت اگر آپ اپنی طرف سے ابھی 300 ملین ڈالر اس کے بجائے اگر افغانوں کا جو اپنا پیسہ ہے وہ اگر ان کے حوالے کیا جائے تو وہاں پہ بینکنگ سسٹم جو ہے وہ تھوڑا سا چل پڑے گا، وہاں پہ بزنس یا انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ امپورٹ ایکسپورٹ کاروبار شروع ہو جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں بجائے اس کے تو چین نے جو کیا ہے اسی طرح پریشر یورپ کو بھی چاہیے، ادر ریجنل کنٹریز کو بھی چاہیے کہ امریکہ پہ دباؤ بڑھائے کہ یہ پیسہ جو ہے یہ افغانوں کا پیسہ ہے۔ اور اس وقت اگر طالبان کی حکومت تقریباً آپ کو پتا ہے کہ ابھی جو ان کے جو نیشنل ریزسٹنس فرنٹ جو ہے جس کا احمد مسعود جس کو لیڈ کر رہا تھا نارتھ سے، وہ بھی طالبان کے ساتھ بات چیت اس وقت کر رہے ہیں واپس آنے کے لیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ افغانوں کو مزید ٹارچر کرنے کے لیے اور وہاں پہ ایک بہت بڑا انسانی المیہ کو جنم دینے کے لیے امریکہ کی یہ جو پالیسی ہے کہ لوگ وہاں پہ بھوک سے مر رہے ہیں، بیماریوں سے مر رہے ہیں، سکول بند ہیں، ہاسپٹلز بند ہیں، بینکس بند ہیں، پورا نظام کولیپس ہو رہا ہے، تو اس سے بہت زیادہ نقصان ہوگا افغانستان کو۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ حسن خان صاحب نقصان ہو بھی رہا ہے، وہ ہمارے آپ کے سامنے ہی ہے۔ جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں کہ باقی ممالک کو کردار ادا کرنا چاہیے، پہلے ہم نے دیکھا کہ جب یہ ساری سچویشن ہوئی، طالبان آ گئے، امریکی افواج کو، اتحادیوں کو یہاں سے جانا پڑا، اس کے بعد یہ ایک بڑا ہاٹ ایشو رہا ہے پوری دنیا کے لیے، بہت زیادہ اس پہ فوکس بھی رہا ہے پوری دنیا کا۔ لیکن ابھی کہیں نہ کہیں ایسے دکھائی دے رہا ہے کہ اومیکرون ہے، دیگر معاشی مسائل ہیں، دنیا کہیں نہ کہیں اپنے مسائل، اپنے مفادات میں اتنی الجھ چکی ہے کہ شاید اب کچھ نہ کچھ اگنور کیا جا رہا ہے، بہت زیادہ تو نہیں لیکن کسی حد تک اگنور کیا جا رہا ہے اب افغانستان کے مسئلے کو۔ تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جس طرح سے پاکستان نے کوشش کی، OIC وزرائے خارجہ کانفرنس ہوتی ہے، رشیا کے ساتھ مل کر پاکستان بیٹھتا ہے، چائنا کے ساتھ مل کر بیٹھتا ہے، کوئی نہ کوئی ایک اور بڑی بیٹھک پھر سے بلائی جانی چاہیے تاکہ یہ مسئلہ ایک بار پھر سے ہائی لائٹ ہو سکے، امریکہ کو قائل کیا جا سکے کسی طور پابندیاں ہٹانے پر؟ دیکھیں آپ کی بات بالکل درست ہے کہ جب اگست میں طالبان آئے تو پوری دنیا کا میڈیا اور پوری دنیا کے جو کیپٹلز تھے وہ افغانستان پہ فوکس تھے، لیکن ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتے بعد جو ہے افغانستان بیک پیج کی سٹوری اور بیک کے بعد انر پیجز کی، اور پھر جا کے اب افغانستان کی کوئی خبر آپ کو انٹرنیشنل میڈیا میں نہیں ملے گا۔ ریزن اس کہ دنیا کا انٹرسٹ جو ہے وہاں سے اٹھ گیا ہے، اور افغانوں کو اپنی جس طرح میں نے شروع میں کہا نیچر پہ چھوڑ دیا گیا ہے، اور جو طالبان اور دوسری سائڈ پہ انفارچونیٹلی طالبان نے بھی اللہ پہ چھوڑ دیا، ان کو کہہ رہا ہے کہ لوگوں کو رزق دینے کی ذمہ داری جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے، ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ کی ہے، لیکن اس وقت اختیار اور ملک کا جو انتظام ہے وہ تو آپ لوگوں کے ہاتھوں میں ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سفر کر رہے ہیں افغان، پاکستان نے پہلے بھی جو کوشش کی تھی OIC کانفرنس اور ان کے ساتھ
جو انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین ادارے جتنے بھی ہیں ان کے سربراہوں کو یا ڈونر ایجنسیز کو بلایا تھا. اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ طالبان کو اسسٹ کرے، اس کا مقصد یہ تھا کہ اس موقع پہ ہمیں افغانوں کو اکیلا نہیں چھوڑ دینا چاہیے، کیونکہ وہاں پہ اس سے یہ جنگ جو ہے یا یہ جو انٹرنل وار ہے اس سے بڑھ کے ایک بہت بڑا جو ہے انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے. اس وقت کتنے افغان، جس طرح آپ نے شروع میں کہا کہ تقریباً 22 ملین پلس کے لوگ جو ہے وہ اس وقت خوراک کی کمی کا شکار ہیں. 5 ملین چلڈرن جو ہے وہ اس وقت جو ہے خوراک کی کمی کا شکار ہیں. 1 ملین جو ہے وہ تو ٹوٹلی ولنریبل ہے. اسی طرح بے روزگاری بہت بڑھ گئی ہے کیونکہ روزگار ہی نہیں ہے. تو ایسے موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف پاکستان نے اپنے حصے کا جتنا کردار ادا کرنا تھا وہ ادا کر گیا. ابھی اور بھی ریجنل کنٹریز ہے، ایران ہے، سینٹرل ایشین کنٹریز ہے، رشیا ہے، ترکی ہے اور اسلامی ممالک ہیں، ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. پاکستان کے لیے تو یہی ہے کہ افغانستان کا جو مسئلہ ہے، پاکستان سیمز ٹو بی لائک اے اسٹیک ہولڈر، کیونکہ افغانستان میں جو بھی حالات خراب ہوتے ہیں، وہاں پہ جو بھی سچویشن سامنے آتی ہے اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ ہوتا ہے پاکستان پہ اس کا اثر آتا ہے. پاکستان پہ. تو ٹھیک ہے، پاکستان نے اس لیے ایفرٹس بھی بڑی کیے ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ پڑوس میں امن ہو جائے اس کے لیے حسن خان صاحب ہم نے قربانیاں بھی بڑی دی ہیں. ان قربانیوں کا بعض اوقات بڑا ان کو اپریشیٹ کیا جاتا ہے اور بعض اوقات بالکل ان کو اگنور کر دیا جاتا ہے، اسی طرح سے جیسے آج کل افغانستان کی سچویشن کو کیا جا رہا ہے. یہ ایک بڑا المیہ ہے. بہرحال حسن خان صاحب، آپ ماہر ہیں افغان امور کے، بات کر رہے تھے ہم سے افغانستان کے حوالے سے کیا سچویشن ہے، کیوں ہے، کس طرح سے بہتر ہو سکتی ہے، اس پر اپنا تجزیہ دے رہے تھے. بہت شکریہ حسن خان صاحب آپ کے وقت کے لیے. اور ناظرین، جب افغانستان کی بات ہوتی ہے، افغانستان پر اٹیک کی بات ہوتی ہے، امریکہ کی یہاں موجودگی کی بات ہوتی ہے، دیگر جو اتحادی ممالک ہیں، اتحادی افواج ہیں، نیٹو افواج ہیں، ان کی موجودگی کی بات ہوتی ہے، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ تاریخ کے سب سے بدنام زمانہ جیل کی بات نہ ہو رہی ہو؟ جب بھی افغانستان کے بارے میں کچھ لکھا جائے گا اس بدنام زمانہ جیل کے حوالے سے ضرور لکھا جائے گا. میں بات کر رہی ہوں امریکہ میں 9/11 کے واقعے کے بعد امریکی حکام کی جانب سے امریکہ بھر سے گرفتاریاں کرنے کے بعد ان گرفتاریوں کا جو سب سے بڑا نشانہ جو تھے وہ امریکہ میں مقیم مسلمان بنے. ایسے تمام افراد کی غیر قانونی طور پر گرفتار کر کے پوچھ گچھ اور تشدد کے لیے امریکہ نے اپنے ملک سے باہر کیوبا کے گوانتانامو بے میں ایک جیل قائم کی. اس جیل کو رواں برس 20 سال مکمل ہو گئے ہیں اور دنیا بھر سے ایک بار پھر اس جیل کو بند کرنے کا وعدہ پورا کرنے پر زور دیا جا رہا ہے. اس جیل میں کیا کچھ ہوتا رہا ہے، کیوں ہوتا رہا ہے اور سارا کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہی کیوں ہوتا رہا ہے، یہ ساری چیزیں پہلے ایک رپورٹ میں، پھر ان سوالات کا جواب لیں گے. ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے 11 جنوری کے روز گوانتانا کی جیل کو 20 سال مکمل ہو گئے ہیں، لیکن انسانی حقوق کی تنظیموں اور عالمی دباؤ کے باوجود اب تک یہ جیل بند نہیں کی گئی. سابق صدر جارج بش کے آخری دنوں میں اسے بند کرنے کا منصوبہ بنایا گیا. سابق صدر باراک اوباما نے بھی کئی بار اسے بند کرنے کا وعدہ کیا، لیکن عمل نہ ہوا. گوانتانامو بے 21ویں صدی کی تاریخ کا سب سے بدنام جیل اور خطرناک جیل ہے. اس جیل میں اور اس میں رکھے قیدیوں کے ساتھ غیر اخلاقی اور غیر انسانی سلوک کی کہانیاں ہم پچھلے کئی سالوں سے سنتے آ رہے ہیں. امریکہ میں 11 ستمبر 2001 کو ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر ہونے والے حملے کے بعد سابق امریکی صدر جارج بش نے کیوبا کے جزیرے گوانتانامو بے میں یہ جیل بنوائی تھی اور 1 جنوری 2002 کو افغانستان سے اس جیل میں پہلے قیدی لائے گئے تھے. امریکہ بھر سے بھی 9/11 میں ملوث ہونے کی شبہ میں بڑی تعداد میں غیر قانونی گرفتاریاں کی گئیں، جس کا سب سے بڑا نشانہ مسلمانوں کو بنایا گیا. ان قیدیوں کو انتہائی خطرناک قرار دے کر کسی بھی قسم کی قانونی مدد کے بغیر گوانتانامو بے میں ہمیشہ کے لیے قید کیا گیا. نہ صرف یہ بلکہ جیل میں ان کے ساتھ انتہائی انسانیت سوز رویہ اختیار کیا گیا. امریکی ترجمان کے مطابق گوانتانامو بے میں ایک وقت میں 800 سے زیادہ قیدی تھے، اب یہ تعداد 39 رہ گئی ہے، جبکہ جیل میں 14 قیدیوں کا اب جائزہ چل رہا ہے اور 2 قیدیوں کو سزا ہو چکی ہے. رہائی پانے والے افراد کی جانب سے جیل میں ہونے والے تشدد کی تفصیلات دل دہلا دینے کے لیے کافی ہیں. CIA کی ٹارچر تکنیکوں نے ان قیدیوں پر ایسا گہرا اثر چھوڑا کہ رہائی پانے والے کئی قیدی خوف زدہ رہنے لگے.
अमरीकी माहिरीन का कहना है कि बुश इंतजामिया ने बैरूनी मुल्कों में जेल बनवाई ही इसलिए थी ताकि वहां अमरीका के निज़ाम कानून से बचा जा सके। साबिक सदर जॉर्ज बुश के आखिरी दिनों में उसे बंद करने का मंसूबा बनाया गया। साबिक सदर बाराक ओबामा ने भी कई बार उसे बंद करने का वादा किया, लेकिन अमल न हो सका। सदर डोनाल्ड ट्रंप इस जेल को बंद करने के सख्त खिलाफ थे और उनकी पार्टी की जानिब से नया कानून भी पास कराया गया, जिसके तहत ऐसा कोई फर्द जो गवांतानामो में कैद रहा हो किसी भी सबब से अमेरिका में दाखिल नहीं हो सकता, फिर चाहे वो मुकदमा हो या फिर तिबी जरूरत। अमेरिकी सदर जो बाइडेन ने भी बाराक ओबामा की तरह ये जेल बंद करने का वादा दोबारा दोहराया है, लेकिन देखना ये है अब अमेरिकी सदर अपना ये वादा पूरा करते हैं या उनके वादे भी झूठे साबित होते हैं। वो वादा ही क्या जो वफा हो गया, और यही कुछ हो रहा है जी। ग्वांतानामो बे जेल के हवाले से वादे किए जा रहे हैं, बराक ओबामा ने भी किया लेकिन बंद नहीं किया इसको। 20 साल हो गए हैं, यहाँ क्या कुछ होता रहा है ये आपने कुछ रिपोर्ट में जान लिया। कुछ हम अपने मेहमान जो हैं मौजूद उनसे पूछ लेते हैं। जहांगीर खट्टक साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी, सीनियर तज्जियाकार हैं, न्यूयॉर्क से हमारे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक पर। बहुत शुक्रिया जहांगीर खट्टक साहब आपके वक्त के लिए। सर ये फरमा दीजिएगा, 9/11 के बाद अमेरिका ने ग्वांतानामो बे जेल क्यूबा में कायम किया। उस वक्त जब ये कायम किया गया, इस मौक़िफ़ ये था अमेरिका का कि जी सब दहशतगर्दों को पकड़ेंगे, यहाँ रखेंगे, लेकिन अब इस हमले को, सारे मामले को 20 साल गुजर चुके हैं। अफ़गानिस्तान से जंग भी ख़त्म हो गई है, अमेरिका वहाँ से निकल भी गया है, तो अब क्या जवाज़ रह गया इस टॉर्चर सेल को खुले रखने का? देखिए, इन जो कैदियों को वहाँ पर रखा गया है, ग्वांटानामो बे को अभी तक जो खोला, यानी अभी भी इस वक्त वहाँ पर कैदी मौजूद हैं, उसको बंद नहीं किया गया। 4 अमरीकी सदूर के अदवार गुजर चुके हैं, चौथा अभी चल रहा है, और उसमें हर सदर ने तकरीबन मां सिवाय बुश के फैसला किया था कि हम इसको बंद करेंगे। ट्रंप इसके खिलाफ थे, लेकिन उस वक्त भी उन पर बहुत ज़्यादा दबाव था। जो बाइडेन जब इंतखाबात लड़ रहे थे, उस वक्त उन्होंने भी ये वादा किया था कि अगर वो मुंतखब हुए तो वो इस जेल को बंद करेंगे। अब हो क्या रहा है, आपने इसकी तफसील तो अभी सुन भी ली, जो कि इस रिपोर्ट में थी कि 39 कैदी इस वक्त भी मौजूद हैं वहाँ पर, और इसमें से 13 ऐसे हैं जिनको के क्लियरेंस मिल गई है कि इनको आप छोड़ दें, क्योंकि उनके ऊपर कोई चार्ज साबित नहीं हुआ। 5 का जो रिव्यू बोर्ड ने भी 5 की अभी पहले इजाज़त दी है कि इनको आप छोड़ दें। अब मसला यहाँ पर 2-3 है। एक तो ये है कि सियासत है, जिस तरह आपने डोनाल्ड ट्रंप का जिक्र किया, उनकी जो पार्टी है रिपब्लिकन पार्टी, उसमें काफ़ी मुखालफत है इसके हवाले से। दूसरा ये है कि अमेरिकी कानून जो है वो ऐसे कैदियों को दूसरे मुल्कों के हवाले नहीं करने की इजाज़त देता कि जहाँ पर हुकूमत ना हो। अब जो ये 5 अफराद जिनको के क्लियरेंस मिली है कि इनको आप छोड़ दें, तो वो उनमें से 3 का ताल्लुक यमन से है। यमन में अमरीकी कानून के मुताबिक इस वक्त कोई हुकूमत मौजूद नहीं है जिसको ये इन अफराद को उनके हवाले किया जा सके। इसी तरह एक सोमालिया और एक कीनिया से इनका ताल्लुक है। उन लोगों को भी अपने मुल्क एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। इस वक्त अमरीका 2 मुल्कों के साथ बात कर रहा है, ओमान और सऊदी अरब। उनके साथ बातचीत चल रही है कि आप इन अफराद को एक्सेप्ट करें। तो एक तो ये है कि वो अफराद जिनकी क्लियरेंस हो चुकी है, वो ग्वांटानामो बे में इस वक्त भी इसलिए भी मौजूद हैं कि उनको दुनिया में एक्सेप्ट करने वाले मुल्क नहीं है, यानी अपने मुल्क उनको नहीं एक्सेप्ट करना चाहते। एक तो ये हो गया। और दूसरा जो है वो अमेरिका, जो जिस तरह मैंने कहा कि यमन की मिसाल है, जो जितने भी इस वक्त लोग वहाँ पर कैद हैं उनमें काफ़ी बड़ी तादाद यमनियों की है। तो अगर उनको भी क्लियरेंस मिल जाती है तो उनका वहाँ से निकालना, दूसरे मुल्क के हवाले करना मुश्किल होगा। तीसरी बात, ये बात दुरुस्त है कि सदर जो बाइडेन ने वादा किया था अपने इंतखाबात से पहले कि मैं ग्वांटानामो बे को बंद करूंगा। शायद उनकी नीयत भी हो, लेकिन कोई आसार ऐसे इस वक्त नज़र नहीं आ रहे हैं, बल्कि खबरें ये आ रही हैं कि ग्वांटानामो बे में शायद कुछ थोड़ी बहुत नई कंस्ट्रक्शन भी जारी है, क्योंकि वहाँ कुछ कमीशन जो है, मिलिट्री कमीशन वहाँ बैठेंगे। अब ये इन खबरों की कितनी सदाकत है ये अभी तक वाज़ेह नहीं है, लेकिन कुछ अमरीकी मीडिया में ऐसी रिपोर्ट्स आ रही हैं। तो इन हालात में ये एक बहुत बड़ा सवाल है, और इस पर जो ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म कर रहे हैं अमेरिका के अंदर। मैं यानी जानिब आना चाह रही हूँ जहांगीर साहब, ये ह्यूमन राइट्स की जानिब से
ہیومن رائٹس تنظیمیں جو ہیں انسانی حقوق کے لیے جو کام کر رہی ہیں ان کی جانب سے جو کچھ کہا جا رہا ہے، کیونکہ ایک بھیانک تاریخ ہے نا سر گوانتانامو بے جیل کی. 9/11 کے بعد امریکہ میں خاص طور پر جب جو سلوک مسلمانوں کے ساتھ کیا گیا ہے وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور وہ سلوک ابھی تک جاری ہے. CIA کا بہیمانہ جسمانی تشدد ہو، دماغی تشدد ہو، جس سے تنگ آ کر کئی قیدیوں نے جو خبریں باہر آتی رہی ہیں کہ خود اپنی زندگیاں بھی ختم کر دیں، جو بنا کسی ثبوت کے اتنے سال کے بعد اگر کسی کو رہا بھی کیا گیا ہے تو اس طرح اس حالت میں کیا گیا کہ وہ نفسیاتی مریض بن چکے تھے، کتے تک ان کے اوپر چھوڑے جاتے تھے، سردی میں ان کو رکھا جاتا تھا، اور کیا کیا اذیتیں آپ بہتر طور پر جہانگیر کھٹک صاحب جانتے ہیں، ہمارے ناظرین کے بھی علم میں ہے جو گوانتانامو بے کے حوالے سے انٹرسٹ رکھتے ہیں. ساری دنیا میں ہم یہ دیکھتے ہیں امریکہ انسانی حقوق کا علمبردار بنا پھرتا ہے. اتنے بڑے انسانی المیہ جو اس جیل کے اندر ہوا ہے، جو کچھ یہاں انسانیت سوز مظالم ہوتے رہے ہیں، اس کا کوئی حساب دے گا یا کوئی ان سے حساب لے گا؟ یہ تو کافی مشکل ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ امریکہ کی حکومت کے جو سابق اہلکار ہیں ان میں ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے لی وولوسکی. لی وولوسکی وہ شخص ہیں جن کو اوباما دور میں خصوصی طور پر یہ ٹاسک دیا گیا تھا کہ آپ اس جیل کو بند کریں، لیکن اس وقت بھی وہاں پر کافی سارے ان کو مسائل آ گئے تھے اور وہ معاملہ پورا نہیں ہوا تھا. آج ان کا ایک بیان سامنے آیا، یعنی جو یہ 20th اینیورسری کے حوالے سے ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے جو میری رائے میں بہت زیادہ سخت ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ جو کہ اس وقت گوانٹانامو بے میں قید ہیں، اگر یہ سفید فام ہوتے، یہ براؤن یا بلیک نہ ہوتے، یعنی یہ ایشیائی یا عرب نسل سے یا افریقن نسل سے نہ ہوتے، تو کیا امریکہ پھر بھی سفید فاموں کو ان حالات میں رکھتا جن حالات میں گوانٹانامو بے میں لوگوں کو رکھا گیا ہے؟ پھر انہوں نے خود ہی اس بات کا جواب دیا کہ شاید امریکہ نہ رکھتا. تو اگر امریکہ یہ معیار ان لوگوں پر رکھتا ہے تو ان پر کیوں نہیں؟ اور پھر دوسرا یہ کہ آپ کی جانب سے اتنے 20 سالوں میں آپ ایون خالد شیخ محمد کی جو جن کے اوپر سب سے بڑا چارج ہے، خالد شیخ محمد کی جو ہیئرنگ ہے وہ ابھی ہونی تھی، اسی ہفتے ہونی تھی، لیکن اس کو دوبارہ جو ہے کینسل کر دیا گیا ہے. اس کو بعد میں پھر دوبارہ کریں گے بیکاز آف جو اومیکرون کی جو ایک بہت بڑی لہر آئی ہوئی ہے اس کی وجہ سے. تو وہاں پر ابھی تک کنوکشن ایز سچ کسی کو بڑی سزا سامنے نہیں آئی، اور اسی لیے پریشر بڑھ رہا ہے. ہیومن رائٹس واچ اور دوسرے جو ایمنسٹی انٹرنیشنل اور دوسرے جو ادارے ہیں ان کی جانب سے بہت زیادہ اس پر تشویش، اور اس کے اوپر میرا خیال ہے کافی کرٹیسزم بھی ہو رہی ہے امریکی حکومت پر. اور وائٹ ہاؤس کے باہر مظاہرہ بھی ہوا ہے انہی دنوں میں، یعنی 20th اینیورسری کے حوالے سے، کیونکہ بہت سارے وہ لوگ جو کہ گوانٹانامو بے کو فالو کرتے چلے آ رہے ہیں ان کی بھی یہ رائے ہے کہ اس جیل کو قائم رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہے. افغانستان میں جنگ ختم ہو گئی ہے، ان افراد پر آپ نے کچھ ثابت نہیں کیا، اور آپ خود کہہ رہے ہیں کہ ان کو چھوڑ دیں کیونکہ یہ بے ضرر لوگ ہیں، تو پھر اس کے بعد ان کو یہاں رکھنے کا جواز اور کیا ہے؟ تو ایک جو جواز میں نے آپ کو جواز تو بالکل بھی صحیح نہیں ہے کہ جی کوئی اور ملک ان کو نہیں ایکسیپٹ کر رہا ہے، اور اب چونکہ یہ امریکہ میں گوانتانامو بے میں رہ چکے ہیں تو وہ امریکہ میں یہ رہ نہیں سکتے ہیں، تو یہ تو بڑی زیادتی ہے. اور سب سے زیادہ زیادتی تو اس میں اپنے ملک نہیں کر رہے. یہ بات درست ہے کہ بہت سارے ایسے کیسز ہیں. دیکھیے ایک افغان قیدی بھی یہاں پر ہے گوانٹانامو بے میں اس وقت، اور اس کی بھی کلیئرنس تیار ہے، لیکن وہاں پر ابھی چونکہ امریکہ اور طالبان کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ سب کو معلوم ہیں، تو اس لیے وہ معاملہ بھی تعطل کا شکار ہے. میرا خیال ہے کہ اس کے اندر بہت ساری جو لیگل پیچیدگیاں ہیں وہ آ جاتی ہیں بیچ میں، جو قانونی پیچیدگیاں ہیں وہ آ جاتی ہیں، سیاست بھی کہیں نہ کہیں آ جاتی ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر وہ ممالک، یعنی آپ دیکھیے کہ اگر ایک شخص کا تعلق کینیا سے ہے اور کینیا کی حکومت کہتی ہے کہ ہم یہ اس شخص کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، تو وہاں پر تو امریکہ پتہ نہیں کتنا کچھ کر پائے گا. یعنی اگر پریشر ڈالے تو شاید ان کو منا بھی دے، لیکن یہ پھر بھی جہانگیر کھٹک صاحب بہت ساری چیزیں ہیں کہ جب بھی اس کو بند کرنے کی بات ہوتی ہے تو بہت سارے ایشوز کھڑے ہو جاتے ہیں. چند قیدی ہیں جن کے بارے میں آپ بھی ذکر کر رہے ہیں. بہت معذرت جہانگیر کھٹک صاحب، میرے پروگرام کا وقت چونکہ ختم ہو گیا ہے، ہم چاہیں گے کہ چلیں اس پہ دوبارہ سے بھی کوئی بات ہو. ابھی تو خیر اس کی 20ویں چونکہ ایک 20 سال مکمل ہوئے ہیں، اس حوالے سے جو بھی احتجاج ہو رہے ہیں، جو بات ہو رہی ہے، اس پہ ہم آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے، ہمیشہ کی طرح آپ ہماری ریکویسٹ پہ ہمارے ساتھ موجود تھے. جی جہانگیر کھٹک صاحب سے ہم بات کر رہے تھے. آج کے پروگرام نے ہم نے آپ کو دن بھر دنیا میں جو کچھ اہم ہوا اس حوالے سے آگاہ کیا. اب آپ سے کل دوبارہ میری ملاقات ہو رہی ہوگی، اپنا بات کا خیال رکھیے گا. لیکن جاتے جاتے ہم آپ کو دنیا بھر سے کچھ دلچسپ و عجیب خبروں کے ساتھ چھوڑے جا رہے ہیں. ہمارے پروگرام کے سیگمنٹ چلتے چلتے میں
कंबोडिया का गोल्ड मेडलिस्ट चूहा 8 साल की उम्र में इंतकाल कर गया है। मगावा नामी चूहे ने अपने 5 साल शानदार कैरियर में कंबोडिया में 100 से ज्यादा बारूदी सुरंगों और धमाका खेज मवाद का पता लगाया, जिस पर उसे 2020 में गोल्ड मेडल भी मिल चुका है। मगावा ने अपने कैरियर में मजमूई तौर पर 1,41,000 मुरब्बा मीटर से ज्यादा जमीन में मौजूद बारूदी सुरंगों का पता लगाया, जो कि फुटबॉल के 20 मैदानों के बराबर है। अमेरिका में बढ़ते कोरोना केसेस को रोकने के लिए अब कुत्ते भी मैदान में आ गए। एक अमेरिकी रियासत में कोरोना के केसेस पकड़ने के लिए कुत्तों की तरबियत की गई है। तरबियत याफ्ता कुत्ते अब स्कूलों में जाकर कोरोना की बू सूंघकर वायरस की मौजूदगी का पता लगाते हैं। उन कुत्तों को जब कहीं वायरस की मौजूदगी का इल्म होता है तो वो अपने ट्रेनर को जमीन पर बैठकर सिग्नल पहुंचाकर वायरस मिलने की जगह बताते हैं। मछलियों को तैरते हुए तो आपने देखा होगा, लेकिन अब साइंसदान उन्हें गाड़ी चलाने की तरबियत भी दे रहे हैं। इस्राएली साइंसदानों की जानिब से 6 गोल्ड फिश को मछली के लिए बनाई गई स्पेशल गाड़ी को चलाने की तरबियत दी गई है। मछली से चलने वाली रोबोटिक कार में लिडार नस्ब है, जो कि एक रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी है जो पल्स लेजर लाइट का इस्तेमाल करते हुए गाड़ी के जमीनी मकाम और नस्ब पानी के टैंक के अंदर मछली के ठिकाने का डेटा इकट्ठा करती है। साइंसदानों के मुताबिक मछलियों ने बहुत तेजी से ये गाड़ी चलाने की तरबियत हासिल की है। यूरोपीय साइंसदानों की एक नई तहकीक के मुताबिक गुज़िश्ता साल 2021 अब तक के रिकॉर्ड के मुताबिक गर्म तरीन 5 सालों में से एक था। यूरोपीय यूनियन की एक इंफॉर्मेशन एजेंसी की रिपोर्ट में कहा गया है कि 2021 में यूरोप, शुमाली अमेरिका और बहीरा रोम में भी दर्जा हरारत में गैर मामूली इजाफा देखा गया। साइंसदानों ने खबरदार करते हुए मजीद कहा कि साल 2021 में फिजा में कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस की सतह में नया इजाफा देखा गया है, जो कि माहौल के लिए इंतहाई खतरनाक है। साइंसी माहिरीन का कहना है कि दर्जा हरारत में हैरान कुन इजाफा इस बात की जानिब इशारा है कि लोगों को जिंदगी गुजारने के तरीकों को तब्दील करना होगा और कार्बन डाइऑक्साइड के अखराज को कम करने की देरपा तरक्की के उसूलों को अपनाना होगा। सोशल मीडिया पर आजकल एक वीडियो गर्दिश कर रही है जिसमें यह दावा किया गया है कि चीन ने मसनूई सूरज की तैयारी का कामयाब तजर्बा कर लिया है। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में एक मजमे को मोबाइल फोन्स उठाए साहिल किनारे खड़ा देखा जा सकता है, जिसमें लोग जमीन से नमूदार होने वाली रोशनी और सूरज की तरह उठते हुए एक गोले की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। इस वीडियो को अब तक 25 लाख अफराद देख चुके हैं, लेकिन अब गैर मुल्की खबर रसां एजेंसी ने इस दावे का पोल खोल दिया है और कहा है कि वायरल वीडियो किसी मसनूई सूरज की लॉन्चिंग की नहीं, बल्कि चीन के शहर विंचांग में स्पेस क्राफ्ट लॉन्च साइट पर रॉकेट लॉन्चिंग की है।